علیکم گائز، ہماری سچویشن بہت کریٹیکل ہے ادھر، اور پلیز سب لوگوں کو گزارش ہے کہ ہمارے لیے دعا کریں بہت بہت زیادہ. اور ہمارے سٹی میں کبھی بھی کسی ٹائم اٹیک ہو جائے گا 1-2 گھنٹے میں، اس لیے یہ جو ویڈیو میں بنا رہی ہوں کیا پتہ میری آخری ویڈیو ہو یہ. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز یہ ویڈیو مطلب آپ لوگ وائرل کر دیں اور پاکستانی ایمبیسی کو کہیں کہ پلیز ہماری ہیلپ کریں، ہمیں ادھر سے نکالیں. ہمارے گھر والے بھی نہیں ہیں، پلیز ہمیں ادھر سے نکالیں، ہم سب پھنسے ہوئے ہیں یہاں پہ، فیملیز پھنسی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں بیچارے چھوٹے سے بچے، دیکھیں یہ دیکھیں اسٹوڈنٹ. हिते पढ़ाई सां गॾु गॾु स्टूडेंट्स जी पर्सनैलिटी ग्रो करण ते बि काफ़ी फोकस कयो वेंदो आहे. हितां जा टीचर्स जाम इनकरेजिंग हूंदा आहिनि. अगरि तव्हां बि कामयाबी हासिल करणु चाहियो था ऐं हिकु रोशन मुस्तक़बिल जी तलाश में आहियो त अॼु हिकिड़ा यूनिवर्सिटी में दाख़िलो वठो. अस्सलाम वालेकुम इमाम. अस्सलाम वालेकुम जी, मैं खारकिब नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ. 4th ईयर में मैं स्टडी कर रहा था यहाँ पे, और यहाँ पे जो फिलहाल सिचुएशन बनी पड़ी है तो बहुत क्रिटिकल सिचुएशन बन गई है. तो हमें एम्बेसी की तरफ से कोई एवैक्यूएट नहीं किया गया. एम्बेसी की तरफ से हमें उल्टा झूठ बोला गया. पहले हमें बोला गया कि आप कीव में आ जाएं. हम सारे स्टूडेंट्स ने ऑलमोस्ट $3,000 की टिकट्स बुक की ट्रेन की. ऑलमोस्ट कोई 200 स्टूडेंट होंगे, लेकिन जिस दिन हमने टिकट बुक कर ली है और हम मूव करने लगे थे 2 घंटे पहले एम्बेसडर की कॉल्स आ रही हैं कि यहाँ पे ना है, कि सेफ सिटी नहीं है, अब टर्नोपल में आ जाएं. बच्चे अपने पैसे सारे ज़ाया कर रहे हैं, ठीक है. एम्बेसी की तरफ से सारा झूठ बोला जा रहा है. अब एम्बेसडर वहाँ पे न्यूज़ पे बोल रहा है कि मैंने सारे स्टूडेंट यहाँ पे वहाँ से एवैक्यूएट कर लिए हैं, लेकिन बिल्कुल ये झूठ है. ऐसी कोई बात नहीं है. सारे के सारे ये देखे स्टूडेंट, ये दिखाएं, ये सारे पाकिस्तान. एक पाकिस्तानी स्टूडेंट देखा, ये भी सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट हैं. आप मैं एक बार एक सबसे आपकी बात करवाऊंगा. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद साकिब किरी, मैकेनिकल इंजीनियर. मेरा ताल्लुक है सिंध के डिस्ट्रिक्ट नौशहरा फिरोज से. हम यहाँ आए थे एज अ मैकेनिकल इंजीनियर यूक्रेन में, और हम 3 पाकिस्तानी इंजीनियर्स हैं. कल से हालात बहुत ही टेंस हो गए हैं यूक्रेन में, जिस तरह मीडिया बता रही है. तो हमने पाकिस्तान एम्बेसी से भी रब्ता किया, ऐसे कोई हमें अच्छा रिस्पांस नहीं मिला, बैड रिस्पांस मिला. तो हम ये वीडियो में पाकिस्तान मीडिया के थ्रू रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ, ताकि उनको पता चले कि हम 3 पाकिस्तानी इंजीनियर्स यूक्रेन में स्टक हैं. जज़ाकल्लाह. हिते पढ़ाई सां गॾु गॾु स्टूडेंट्स जी पर्सनैलिटी ग्रो करण ते बि काफ़ी फोकस कयो वेंदो आहे. हितां जा टीचर्स जाम इनकरेजिंग हूंदा आहिनि. अगरि तव्हां बि कामयाबी हासिल करणु चाहियो था ऐं हिकु रोशन मुस्तक़बिल जी तलाश में आहियो त अॼु हिकिड़ा यूनिवर्सिटी में दाख़िलो वठो. अस्सलाम वालेकुम. हम जो है ना यहाँ स्टूडेंट है, मेडिकल स्टूडेंट है पुल्तावा से, यूक्रेन पुल्तावा से. हम यहाँ पे फंसे हुए, हालात बहुत ज्यादा यहाँ पे क्रिटिकल है, और हमारे पास यहाँ पे कोई मोड नहीं है ट्रांसपोर्ट का यहाँ से निकलने के लिए. हमें एम्बेसी से हिदायत मिली है कि आप पोलैंड और हंगरी की बॉर्डर तक पहुंचे, लेकिन यहाँ पे हर कोई डिनाई कर रहा है. कोई भी हमारे साथ जाने के लिए तैयार नहीं है. कोई बस, कोई टैक्सी नहीं है हमारे पास. तो हमारे जो है ना पाकिस्तान एम्बेसी से ये अपील है कि हमारे लिए कोई बंदोबस्त करें यहाँ से, ताकि हम वहाँ पहुंचे एम्बेसी तक. और हमें इधर से किसी भी तरह से निकालें. हम बहुत डेंजर सिचुएशन में, यहाँ पे लोग सीधा टारगेट किलिंग कर रहे हैं और बहुत खतरनाक हालात है यहाँ के. और हम इस सिटी में जो है ना अब 50 से 80 तक के स्टूडेंट हैं. किसी के पास ट्रांसपोर्ट है और अपनी जो पर्सनल ट्रांसपोर्ट है, उसके अलावा किसी के पास कोई जरिया नहीं है जाने के लिए यहाँ से. और अगर कोई प्राइवेट ट्रांसपोर्ट हमें मिल जाती है तो उसकी जो रकम है हमें जो पे करनी पड़ रही है वो $500 से ज्यादा है. और हम लोगों के पास इतनी कैश नहीं है, और सारी बैंक वगैरह हर चीज बंद हो गई है. तो हम लोगों को बहुत सपोर्ट की जरूरत है. प्लीज हमें सपोर्ट करें, और प्लीज पाकिस्तानी गवर्नमेंट से हमें अपील है कि प्लीज हमारी हेल्प करें और हमें यहाँ से निकालें. अस्सलाम वालेकुम. हम पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं पुल्तावा में, और इधर मोर देन 50 स्टूडेंट्स हम फंसे हुए हैं. तो एम्बेसी के साथ हमारा कोई राब्ता नहीं हो पा रहा. एम्बेसी ने सिर्फ हमें एक गाइडलाइन दी थी कि प्राइवेट बस बुक करें
اور ترنوپل شہر ہے اس میں آ جائیں. منسٹری نے ہمیں یہ آرڈر دیے ہیں. صرف ان سے ایک دفعہ رابطہ ہوا ہے پورے دن میں, باقی یا نہ وہ کال نہیں اٹھا رہی یا ان کا نمبر نہیں لگ رہا. تو ابھی اگر کوئی بات ہماری ایمبیسی تک یا پاکستان میں حکمرانوں تک پہنچا دے کہ اگر کسی بھی طریقے سے ہمیں کوئی گائیڈ لائن دی جا سکے کہ ہم کیسے ادھر سے نکل سکتے ہیں, یا کوئی بس وغیرہ یا کسی بھی وہیکل کا اگر ارینجمنٹ کر دیں تو ہم ادھر سے نکل جائیں, کیونکہ ادھر ہائی الرٹ ہے, کسی بھی ٹائم اٹیک ہو سکتا ہے. تو کائنڈلی اگر کوئی ہماری بات پہنچا سکتا ہے تو پہنچا دیں. تھے کہ آپ کو کیا نام دیتے ہیں, ہم بسیں دیں گے, آپ کو جہاز دیں گے, جب جنگ شروع ہو جائے گی تب بھی آئیے, آپ پیارا آئے گا آپ کو لے کے ایویکویٹ کرے گا. ابھی تک ہمیں نہ کسی کی طرف سے کوئی میسیج آیا, نہ کسی نے ہمیں کچھ کہا ہے. بس یہ اپنے نمبر بڑھا رہے ہیں جیو نیوز وغیرہ پہ چینل پہ کر کے کہ ہم نے یہ کر دیا. ہم سب میری سب پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ ان پاکستانی امبیسڈرز پہ ذرا یقین نہ کیا جائے. یہ بالکل غریب ہے. انہوں نے ہمیں یہ بھی, ہم پہلے سب نے اپنی ٹکٹس بک کر لی تھی کہ ہم کیف جاتے ہیں, وہاں سے ہم ایویکویٹ کریں گے. انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ اپنی ٹکٹ ہی آپ لوگ کینسل کر دیں. ہمارے وہ پیسے آیا ہوا ہے. انہوں نے ہمیں صاف صاف کہا کہ آپ کو کیا نام دیتے ہیں, ہم بالکل آپ کی ذمہ داری نہیں اٹھا رہے, نہ ہمارے پاکستان ایمبیسی اتنی امیر ہے کہ آپ کی ذمہ داری اٹھائے. اس لیے اب آپ دیکھ سکتے ہیں ہم سارے یہاں کوئی کسی کو نہیں پتا کہ یہ پاکستانی ہے. السلام علیکم جی, میرا نام گلریز ہمایوں ہے اور میں پاکستان سے ہوں اور میں خارجی نیشنل میڈیکل یونیورسٹی کا 3rd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. اور اس وقت جب آپ لوگ جانتے ہیں کہ یوکرین اور رشیا کی جنگ زور و شور پہ ہے, اور ہم لوگ صبح سے ادھر میٹرو اسٹیشن کا سب وے ہے, ہم ادھر سے بیٹھے ہیں. صبح سے کھانے کو کچھ نہیں ملا, نہ ہم نے کچھ کھایا نہ ہم نے کچھ پیا. ہم صبح سے اس طرح لاوارسوں کی طرح پڑے ہوئے ہیں جس طرح دوسرے لوگ پڑے ہیں. اور بالکل بھی امبیسی کی طرف سے ہماری بالکل ہیلپ نہیں کی گئی, کسی قسم کی کوئی ہیلپ نہیں کی امبیسڈر صاحب نے. ہماری پرائم منسٹر پاکستان کا ریکویسٹ ہے ہمیں یہاں سے کسی طرح سے نکالا جائے, اور پلیز ہماری باقی جتنی کنٹریز کے اسٹوڈنٹ ہیں سب کو ایویکویٹ کر لیے. حالانکہ انڈین اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو بھی بتایا گیا کہ ہم آپ کو ایویکویٹ کر کے انڈیا لے جائیں گے ہنگری کے تھرو, لیکن پاکستان ایمبیسی کی طرف سے ہمیں کوئی رسپانس نہیں آیا. صرف ہماری ریکویسٹ ہے کہ صرف ہماری یہ غلطی ہے کہ ہم صرف پاکستانی اور ہمیں اس چیز کی سزا مل گئی ہے. ادھر ہم پڑھنے آئے تھے, ہمیں یہ نہیں تھا پتا یہاں پہ یہ ہو جائے گا. ہماری ڈیئر ایمبیسڈر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی ہمارے طرف بھی شفقت کریں اور ہمیں کسی نہ کسی طرح یہاں سے نکالیں, کیونکہ اٹس امپاسبل ٹو سروائیو ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, ہمارا کیمرہ مین دکھائے گا آپ کو کہ لوگ ادھر کس طرح سروائیو کریں.